This hourly clock is brought to you by जिंदगी को फिर से जियो सुपर सोचो जैज सुपर 4G। These headline news are brought to you by Walls अब नए डिलिशियस डबल चॉकलेट फ्लेवर में। डिले हुई है, डिले की इंक्वायरी करवाएं, एक कमेटी कॉन्स्टिट्यूट करें। आई वांट टू नो व्हाई दिस डिले। दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल। ये कौम का पैसा है, इसको 14 अरब रुपए लग गया हुआ है। इस्लामाबाद मेट्रो मंसूबा तवील अरसे इल्तवा का शिकार क्यों रहा? वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। जिम्मेदारों के तयन की हिदायत। CDA को 16 अप्रैल से पेशावर मोड़ से एयरपोर्ट तक मेट्रो सर्विस चलाने का हुक्म। मेट्रो को 3 रास्तों से मोटरवे से जोड़ने की फिजिबिलिटी तैयार करने की हिदायत। रमज़ान में शहरी मेट्रो में मुफ्त सफ़र कर सकेंगे। वज़ीर-ए-आज़म मंसूबे का जायज़ा लेने सुबह सवेरे पहुंचे, हुक्काम ने ब्रीफिंग दी। शहबाज शरीफ बोले 16 बिलियन खर्च होने के बावजूद मंसूबा इल्तवा का शिकार होना काबिल अफसोस है। इल्तवा का कोई जवाज़ नहीं बनता। मेट्रो बसों में सामान रखने की सहूलत भी मुहैया की जाए। अमेरिका के शहबाज शरीफ को वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब होने पर मुबारकबाद। वज़ीर ख़ारिजा एंटनी ब्लिंकन कहते हैं पाकिस्तान 75 साल से वसीतर बाहमी मफादात का अहम पार्टनर रहा है। देरीना ताउन को आगे बढ़ाने के मुंतज़र हैं। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन की भी शहबाज शरीफ को मुबारकबाद। शहबाज शरीफ का बरतानवी हम मनसब से इजहार तशक्कुर। अजीम कौम के अजीम लीडर इमरान खान। पाकिस्तानियों, हकीकी आजादी की जंग शुरू है। इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। इमरान खान शहरों में निकलेगा, आपने मेरे साथ निकलना है। इमरान खान का पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी की जंग शुरू करने का ऐलान। पेशावर में जलसे से खिताब में बोले इम्पोर्टेड हुकूमत के खिलाफ हर शहर में निकलूंगा। गैरतमंद कौम को बेगैरतों के खिलाफ खड़ा करूंगा। इलेक्शन का ऐलान होने तक सड़कों पर रहेंगे। जिस दिन कॉल दी शहबाज शरीफ को छुपने की जगह भी नहीं मिलेगी। बैरूनी साजिश नाकाम न बनाई तो आइंदा नस्लें माफ नहीं करेंगी। ऐसा क्या जुर्म किया था जो रात 12 बजे अदालत खोली गई? इदारों के खिलाफ कौम को कभी नहीं भड़काया, लेकिन पाकिस्तान की सलामती चोरों के हाथों में नहीं दे सकते। ड्रोन हमलों में बेगुनाह लोग मरे। जरदारी और शरीफों के मुंह से एक आवाज ना निकली। हम अमेरिका की जंग लड़ रहे थे और हमारे ही लोगों को मारा जा रहा था। All political parties that are in our alliance that defeated Imran Khan must work together for the restoration of democracy, work towards electoral reforms, and try to address the economic issues. मुस्तरद सिलेक्टेड अदालतों और दीगर पर हमले कर रहा है। इदारे गैर जानिबदार हैं। इमरान खान को छुपने की जगह नहीं मिलेगी। बिलावल भुट्टो कहते हैं डिप्टी स्पीकर, वज़ीर-ए-आज़म और सदर ने आर्टिकल 6 की धज्जियां उड़ाई। इमरान खान ने सियासी मकासद के लिए तहरीक अदम एतमाद सबूताश करने की कोशिश की। अदालतों ने बेपनाह बर्दाश्त का मुजाहरा किया। CNN को इंटरव्यू में बोले हम मुल्क में जमहूरियत बहाल करने की कोशिश कर रहे हैं। इंतखाबी इस्लाहात लाएंगे और मौशी मसाइल हल करेंगे। वज़ीर ख़ारिजा बनने के सवाल पर बोले पार्टी मुल्क के बेहतर मफाद में जो भी फैसला करेगी उस पर अमल करूंगा। आपने वो संगीन जुर्म किया जिसे आइन पर हमला कहते हैं। मरियम औरंगजेब का इमरान खान को जवाब। कहा अदालतें इसलिए खुली ताकि आइन और कानून पर अमल हो। मुल्क आइन के तहत चले, आपके हुक्म पर नहीं। धमकियां सवाल करने से बेहतर होगा आप कौम से माफ़ी मांगे। ख्वाजा आसिफ बोले इमरान खान ने इदारों को ज़ाती अना की तस्कीन के लिए मुखालिफिन के खिलाफ इस्तेमाल किया। 4 साल कौम को झूठ, करप्शन और महंगाई की आग में धकेला। हमारा एजेंडा तरक्की और कानून की हुक्मरानी है। इंतकाम और बदला मनफी सोच है।
عمران خان نے کہا تھا کہ نہیں کہا تھا کہ ایک دن آئے گا یہ سارے میرے خلاف جمع ہو جائیں گے. ایم کیو ایم میں اور پیپلز پارٹی میں کیا ملتا ہے؟ راتوں رات ان کی گود میں بیٹھ گئے. کیا وجہ؟ عمران خان نے الیکشن کا چیلنج دیا تو مخالفین دم دبا کر چھپتے پھر رہے ہیں. شاہ محمود قریشی کہتے ہیں ایم کیو ایم راتوں رات پیپلز پارٹی کی گود میں بیٹھ گئی. شیخ رشید بولے 16 تاریخ کو کراچی میں ایم کیو ایم کے ساتھ ہیلو ہائی کروں گا. عمران خان کے لیے جیلیں بھرنے کا اعلان بھی کیا. قاسم سوری بولے کٹ پتلیوں کو عبرت کا نشان بنائیں گے. جلسے سے پرویز خٹک، وزیر اعلیٰ محمود خان، فاروق حبیب اور دیگر رہنماؤں نے بھی خطاب کیا. عمران تیرے جانثار حق کے لیے آواز اٹھانا فرض ہے. وہ امر بالمعروف کی للکار کی طرح. 2018 میں وہ ہمارا انتخاب تھا، لیکن 2023 میں عمران خان اب ہماری ضد بن چکا ہے. 2018 میں عمران خان انتخاب اب ضد ہے. عوام ڈٹ گئے. امپورٹڈ حکومت کو مسترد کرنے کا اعلان. پشاور جلسے میں عوام کا ٹھاٹھے مارتا سونامی امڑ آیا. مرد، خواتین اور بزرگوں سمیت عوام کی بہت بڑی تعداد شریک ہوئی. جوش و ولولہ عروج پر رہا. عمران خان کے حق میں واشگاف نعرے، فضا میں لوٹے بھی اڑتے رہے. شاندار آتش بازی نے تحریک انصاف کی عوامی مہم کو 4 چاند لگا دیے. مہم کے اگلے مرحلے میں کراچی میں 16 اور لاہور میں 21 اپریل کو جلسے ہوں گے. کاف لیگ نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب سے متعلق فیصلے کے خلاف اپیل دائر کر دی. موقف اپنایا کہ اسمبلی کی کارروائی اور اختیارات کو عدالت میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. لاہور ہائی کورٹ کے سنگل بینچ کو سماعت کا اختیار ہی نہیں تھا. فیصلے کو کالعدم قرار دیا جائے. لیگ کی درخواستیں ناقابل سماعت تھیں. سنگل بینچ نے موقف کو رد کرنے کی ٹھوس وجہ نہیں بتائی. قومی اسمبلی کے اجلاس کا شیڈول تبدیل. اب 16 اپریل کی بجائے 22 اپریل کو ہوگا. شیڈول میں تبدیلی قائم مقام اسپیکر نے قواعد و ضوابط کے تحت کی. حکومت کا سخت رد عمل. مرتضی جاوید عباسی نے اقدام غیر آئینی قرار دے دیا. کہا قائم مقام اسپیکر نے آئین کے آرٹیکل 53 کی خلاف ورزی کی. 15 اپریل کو قاسم سوری کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر ووٹنگ ہونی چاہیے تھی. قائم مقام اسپیکر نے اختیارات کا غلط استعمال کیا. میرے حوالے سے فوج کے خلاف اور فوج کی اعلیٰ قیادت کے خلاف جو مذموم اور بیہودہ بیانات فری میڈیا پہ آ رہے ہیں، میں اس کی مذمت کرتا ہوں. اور پاک فوج کے ریٹائرڈ جرنیلوں نے خود سے منسوب آڈیو کلپس جعلی قرار دے دیے. ISPR کے مطابق سوشل میڈیا پر جعلی آڈیو کلپ ریاستی اداروں کے خلاف ڈس انفارمیشن مہم ہے. سابق آرمی چیف مرزا اسلم بیگ کہتے ہیں ان سے منسوب جعلی آڈیو کلپ پروپیگنڈے کا حصہ ہے. لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ ہارون اسلم بولے کوئی فوجی اپنے ادارے کے بارے میں ایسا کہنے کا سوچ بھی نہیں سکتا. میجر جنرل ریٹائرڈ اعجاز اوان کہتے ہیں جعلی آڈیو بھارت سے جنریٹ ہوئی ہے.